अस्सलाम वालेकुम। आज मंगल का दिन है और सारा वक्त शाम को तमाम चैनल्स पे अहम तरीन ख़बर ये थी कि कोई शेर रोड पे आ गया है और तकरीबन 1.5-2 घंटे उसी पे चैनल लगे रहे। अब आप अंदाज़ा लगाएं, जिस कौम में अहम तरीन मसला शेर की रोड पे आने की खबर हो, उस मुल्क के मसाइल का क्या हल निकलेगा। दूसरी जो खबर है वो ये है कि पिंडी के ज़िलाई चेयरमैन काकड़ 3 दिन तक अपनी टीम के साथ बैठे रहे। ये बड़े बड़े आलिम और ये जो कहते हैं ये कौम की निगरानी करेंगे, ठीक है, ये 3 दिन तक सर जोड़ के बैठे रहे और बिजली के बिल कम करने का मसला हल नहीं कर सके। आप अंदाज़ा लगाएं इनकी नाअहली का, इससे बड़ा सबूत कोई नहीं हो सकता। देखिए, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैंने तो कहा था कि 40% टैक्स है, बाद में खबर यही वो 50-55% बिल में टैक्स है। तो सिंपल सा, यानी कि बहुत ही आसान फार्मूला है बिजली के बिल कम करने का। अमीरों से टैक्स लें और बिजली के बिल में टैक्स कम करें। अगर ये इसको आधा कर दें तो आपकी बहुत सहूलियत हो जाएगी। लेकिन ये अमीरों से टैक्स लेना नहीं चाहते। 3 दिन तक इस पर लगे रहे कि किसी तरह से अमीरों से टैक्स ना लिया जाए और गरीब को ये कहा जाए कि टैक्स भी दो और शोर भी ना मचाओ। ये हमारे पिंडी के ज़िलाई चेयरमैन काकड़ साहब और उनकी इतनी बड़ी टीम जिसमें बड़े बड़े आलिम हैं, ये उनकी कार्रवाई है। उनकी नाअहली और नालायकी का इससे बड़ा सबूत नहीं हो सकता। फिर उसी पिंडी में रहते एक बड़े चीफ साहब, एक बहुत बड़े चीफ हैं जो पिंडी में रहते हैं। वो कौम को रोज़ ये भाषण देते हैं कि फिक्र ना करें, सब ठीक हो जाएगा। 1956 से 2023 तक ये मुल्क को खा गए। चीफ जितने भी थे पिंडी में जो आए वो खा गए। अब आपको ये भाषण दे रहे हैं कि आप बेफिक्र हो जाए, सब ठीक हो जाएगा। भाई, तुम खाना छोड़ोगे तो ठीक होगा ना मुल्क। तुम सियासत से अपने आप को माइनस करोगे तो ठीक होगा। सूरत हाल ये है कि 1956 से अब तक हर 15-20 साल के बाद ये नए लाडलों की खेप तैयार करते हैं। आप जरा गौर तो करें ना कि जो मैं कहता हूँ 400 खानदान माइनस करने ज़रूरी हैं, ये 1956 से डेवलप कर रहे हैं 400 खानदानों को। और ये हर 15-20 साल के बाद एक खेप आती है। पहली खेप में सबसे मशहूर आदमी जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, जो अयूब खान को अपना डैडी कहते थे। वो पहली खेप में आए जब चीफ साहब ने कब्ज़ा किया इस मुल्क पे। गोरा साहब के जाने के बाद जो ब्राउन साहब चीफ थे, उन्होंने जब कब्ज़ा किया तो पहली खेप उन्होंने तैयार की, उसमें सबसे मशहूर आदमी जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे। उसमें कुछ और भी थे लेकिन सबसे मशहूर आदमी जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे। वो चीफ गए, फिर एक और चीफ आ गए जो कहते थे कि जी पाकिस्तान को इस्लामी रियासत बनाएंगे, और उनका भी वादा था कि 90 दिन में इलेक्शन कराएंगे। उन्होंने हमें नवाज शरीफ का तोहफा दिया। जो अगली खेप तैयार हुई भुट्टो के बाद, वो नवाज शरीफ का तोहफा दे गए हमें। और वो भी आपके सामने कि उन्होंने क्या किया इस मुल्क के साथ। फिर वो गए तो एक और चीफ आ गए जो कहते थे एनलाइटेंड मॉडरेशन के, वो अब मुल्क को रोशन ख्याली की तरफ ले जाएंगे। नाअहल नालायक लोग वो आए, उन्होंने हमें खान साहब का तोहफा दिया, जो नाअहली और नालायकी की एक अलग ही मयार है उनका। खान साहब का नाअहली और नालायकी का 3.5 साल जो हुकूमत की, उसमें IMF का जो पैकेज है वो इन्हीं साहब ने लिया था। और हमने उस वक्त मुतालबा किया था कि IMF का पैकेज नामंजूर है जब तक माशी इस्लाहात भी ना की जाए। लेकिन खान साहब ने सिर्फ पैकेज नहीं लिया था IMF का, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग की हिमायत भी हासिल थी खान साहब को, और पिंडी की। इन सब ने मिल के IMF का पैकेज लिया था 2019 में।
جس کا ہم آج بھگت رہے، آج جو ہم بھگت رہے ہیں وہ خان صاحب، نواز شریف، شہباز شریف، زرداری، مولانا اور پنڈی کی ملی بھگت سے آئی ایم ایف کا پیکج لیا گیا تھا، اور کسی نے اختلاف نہیں کیا تھا اس سے سوائے ہمارے. ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ آئی ایم ایف کا پیکج منظور نہیں ہے جب تک آپ معاشی اصلاحات بھی نہ کریں. اب یہ نئی کھیپ آ گئی ہے لاڈلوں کی. یہ جو ککڑ ابھی آئے ہیں ان کو بھی ڈیولپ کری تھی لیبارٹری پچھلے 3 4 5 سال سے، اور یہ نئے آئے ہیں. اب یہ وزیر اعظم ہے، ان کی کابینہ ہے، اس میں لوگ ہیں، یہ سب ڈیولپ ہوں گے، ان کی شہرت ہوگی، پھر یہ اپنی پارٹیاں بنا لیں گے جب یہاں سے نکلیں گے. ٹھیک ہے، ان پارٹیوں کو جمہوری قرار دیں گے. ہمارے جو جمہوریت کی نشے میں مدہوش جو دانشور ہیں وہ جمہوری قرار دیں گے ان کی پارٹیوں کو، اور کہیں گے یہ ووٹ بینک تو کاکڑ کا ہے. جس طرح یہ ہمیں سمجھاتے ہیں جمہوریت کے نشے میں مدہوش دانشور کہ جی ووٹ بینک تو نواز شریف کا ہے، ووٹ بینک عمران خان کا ہے، ووٹ بینک بھٹو کا ہے یا بلاول کا ہے یا ووٹ بینک مریم کا ہے. پھر وہ کہیں گے جی ووٹ بینک کاکڑ کا ہے. بھئی اگر ان کا ووٹ بینک ہے تو یہ کندھوں پہ چڑھ کے کیوں آتے اقتدار میں؟ ووٹ کے زور پہ آئے نا. ان کو انجینئرنگ کرنے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے اگر ووٹ بینک ان کا ہے تو؟ میں آپ کو جو سمجھانا چاہ رہا ہوں وہ یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ مائنس آل کیے بغیر اس ملک کا نظام ٹھیک نہیں ہو سکتا. یہ ریاست گر چکی ہے اور تباہی کے آخری مراحل سے گزر رہی ہے. اور مائنس آل مجھے خواہش اور امید ہے کہ پرامن طریقے سے ہو. اسی لیے میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو اور مجھے ہر ہفتے ہفتے میں ایک دن 5 سے 7 نکلنا ہوگا اور سب کو مل کے آواز اٹھانی پڑے گی کہ مائنس آل کرو. یہ آواز پوری دنیا میں جائے گی جب سب نکلیں گے. ابھی کیا ہوتا ہے مجھے جماعت اسلامی والوں نے کہا کہ جی نکلیں گے جی بل پے نہیں کریں گے. بھائی بل نہیں دو گے تو اس سے کیا ہوگا؟ بجلی آتی رہے گی کیا؟ بند ہو جائے گی بجلی جب آپ بل نہیں دو گے، کارخانے بند ہو جائیں گے. یہ حل نہیں ہے. حل یہ ہے کہ بجلی کا بل اتنا بڑھ کے آیا کیوں ہے؟ بجلی کا بل اتنا بڑھ کے آیا اس لیے ہے کہ جو نااہل نالائق پنڈی نے ہمیں دیے ہیں پچھلے 30 35 سالوں میں، انہوں نے ایسے غلط فیصلے کیے ہیں معاشی طور پہ کہ بل آپ کا آنا ہی تھا اتنا زیادہ. تو جب تک آپ ان کو مائنس نہیں کرو گے، جب تک آپ امیر آدمی سے ٹیکس نہیں لو گے، جب تک غریب آدمی پہ ٹیکس کم آپ نہیں کرو گے، جب تک بجلی کا بل آپ کا کم نہیں ہو سکتا، جب تک آپ کی گیس کی قیمت کم نہیں ہو سکتی، جب تک پیٹرول کی قیمت کم نہیں ہو سکتی، جب تک روپیہ ڈالر کے مقابلے میں مضبوط نہیں ہو سکتا، جب تک خوراک کی قیمت آپ کے لیے کم نہیں ہو سکتی. یہ اسی وقت ہوگا جب آپ ان سب کو مائنس کرو گے اور صحیح معاشی فیصلے ہوں گے. اور جس کی کمائی زیادہ ہے وہ زیادہ ٹیکس دے، جس کی کمائی کم ہے وہ کم ٹیکس دے. یہ سیدھا سادہ سا اصول ہے کسی بھی ایسے معاشرے میں جہاں سماجی انصاف ہو. تو میری آپ سے پھر یہ درخواست ہے کہ آپ مہربانی کریں، اس بات پہ غور کریں اور یہ پیغام دوسروں تک بھی پہنچائیں کہ ہمیں مل کے ملک گیر ایک تحریک چلانی ہوگی، ایک پرامن تحریک چلانی ہوگی تاکہ پنڈی اور ان کے لاڈلوں کو مائنس کیا جائے اور ایک عوامی جمہوریہ بنے جو عوام کے لیے فیصلے کرے، جو امیروں سے ٹیکس لے اور بجلی کا بل کم کرے. اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے. اگر آپ نہ مانیں گے تو مشکلات آپ کی رہیں گی، آپ کے بچوں کے لیے بھی مشکلات رہیں گی. اگر آپ مان جائیں گے تو شاید ہم سب مل کے اس ملک کو ایک بہتر ملک بنا سکیں. شکریہ.